New satellite images revealed intensified construction at Israel's closely guarded Negev Nuclear Research Center near the desert city of Dimona. This site, long suspected to be at the heart of Israel's undeclared nuclear weapons program. नाजरीन, इसराइल और इंडिया की जंगी तैयारियां फाइनल राउंड में दाखिल हो गई हैं। एशिया में छाए जंग के बादल मजीद गहरे हो चुके हैं, लेकिन फिलहाल इंडिया और इसराइल शायद फौरी हमला न करें, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा है कि इस बार मामला पहले जैसा नहीं रहा। इसराइल को शायद अब अमेरिका की खुली हिमायत और आशीर्वाद हासिल न हो, क्योंकि ट्रंप और मोदी के ताल्लुकात में खासी कशीदगी जन्म ले चुकी है। यानी वो सहारा जिस पर भारत और इसराइल हमेशा तकिया करते थे, अब मुतज़ल्ज़ल होता दिखाई देता है। भारत ने एक बार फिर रिवायती अयारी और मक्कारी दिखाना शुरू कर दी है। ऑपरेशन सिंदूर के फ्लॉप होने पर चाणक्य के चेलों को अंदाज़ा हो गया था कि वो जंग के मैदान में पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकते, लिहाजा अब उन्होंने अपने जासूसों और एजेंटों के जरिए पाकिस्तान में बेअमनी फैलाने के मंसूबे पर काम तेज कर दिया। इंडिया ने अपने जासूसों को मुतहर्रिक कर दिया है, जो कभी इमाम मस्जिद का रूप धार कर, कभी मुकामी लोगों में घुल मिलकर पाकिस्तान में बेअमनी फैलाने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। ताज़ा तरीन कार्रवाई में ISI ने पेशावर से इंडियन फौज के एक मेजर को गिरफ्तार किया, जो पिछले कई साल से इमाम मस्जिद के तौर पर इलाके में काफ़ी असर व रसूख कायम कर चुका था। इंडियन फौज का ये मेजर मुसलमान भी नहीं, बल्कि एक सिख था जो इस्लामी तालीमात सीख कर लोगों को फिरकावारियत और फितने की जानिब उकसाता था। सिर्फ यही नहीं, बल्कि सरहद पार से आने वाले दहशत गर्दों की माली मुआवनत करने के अलावा उन्हें रिहाइश फराहम करना, हमले की जगह की रेकी कराना और सहूलतकारी करने का काम भी अंजाम देता है। ये भारतीय जासूस कैसे मारखोरों के रेडार पर आया, उसे किस ड्रामा अंदाज में गिरफ्तार किया गया और दौरान तफ्तीश उसने किन पर्दा नशीनों के नाम बताए, इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, सियोनी रियासत के अज़ाइम खुलकर सामने आ चुके हैं। सहराए नक़ब में दिमोना के मुकाम पर इसराइली जोहरी तनसीबात में सरगर्म तामीरात एक ख़तरनाक खेल का पता दे रही हैं। माहिरीन का कहना है कि इसराइल नया हैवी वाटर रिएक्टर बना रहा है, जो मज़ीद प्लूटोनियम तैयार करके जोहरी हथियारों के ज़खायर में इजाफा करेगा। ये पेशरफ्त इस बात का इशारा है कि इसराइल खित्ते में किसी नई बड़ी जंग के लिए तैयारियां कर रहा है। इसके साथ ही इसराइल ने जदीद तरीन जासूसी सेटेलाइट होराइजन 19 खला में भेजा, जो दिन रात 50 सेंटीमीटर तक छोटी अशिया की तस्वीर खींचने की सलाहियत रखता है। इसराइली वज़ीर दिफा ने इस लॉन्च को दुश्मनों के लिए खुला पैगाम करार दिया कि इसराइल हर वक्त हर जगह उनकी निगरानी कर रहा है। एक तरफ भारतीय मक्कारी और पाकिस्तान में दहशतगर्दी को हवा देने की साजिश, और दूसरी तरफ इसराइली जोहरी प्रोग्राम में तेज़ी और जदीद तरीन सेटेलाइट लॉन्च, ये सब मिलकर खित्ते के लिए एक नए तूफान की खबर दे रहे हैं। पाकिस्तान और ईरान के खिलाफ इस गठजोड़ का असल मकसद सिर्फ अस्करी दबाव नहीं, बल्कि इसराइल का ग्रेटर इसराइल मंसूबा है, जिसके लिए ईरान और पाकिस्तान नामी कांटों को राह से हटाना है। अब सवाल ये है कि इन हालात में मुस्लिम दुनिया और आलमी बरादरी कब आंख खोलेगी और इस बढ़ते खतरे को संजीदगी से लेगी। नाजरीन, सेटेलाइट तस्वीर ने इसराइल के खतरनाक अज़ाइम का पर्दाफाश कर दिया। जनूबी इसराइल के सहराए नक़ब में वाक़े दिमोना शहर के करीब इसराइल के जोहरी प्रोग्राम से मुंसलिक एक नई तनसीब में तामीराती काम की शिद्दत का इंकशाफ सामने आया। माहिरीन के मुताबिक सेटेलाइट तस्वीर में दिखाई देने वाली तनसीब एक नया जोहरी रिएक्टर या जोहरी हथियारों को जमा करने की जगह हो सकती है। ताम इसराइली जोहरी प्रोग्राम के गिर्द राजदारी उसे यकीनी तौर पर तस्दीक करना मुश्किल बनाती है। अल अरबिया ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि सेटेलाइट तस्वीरों का तज्जिया करने वाले साथ के साथ माहिरीन ये समझते हैं कि तामीराती काम इसराइली जोहरी हथियारों के प्रोग्राम से मुंसलिक है, क्योंकि ये दिमोना रिएक्टर के करीब है, जहाँ कोई शहरी पावर प्लांट नहीं। 7 में से 3 माहिरीन का ये मानना है कि ज़ेर तामीर इलाके का मुकाम और साइज़ और उसका कसीर मंजिला होना इस बात की तरफ इशारा करता है कि इस काम की सबसे ज़्यादा मुमकिन वजाहत एक नए हैवी वाटर रिएक्टर की तामीर है। ये रिएक्टर प्लूटोनियम पैदा कर सकता है, जो जोहरी हथियारों की तैयारी में इस्तेमाल होने वाला एक और बुनियादी मवाद है। अमरीकी न्यूज़ एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस ने सबसे पहले 2021 में मकबूजा बैतुल मुक़द्दस से तकरीबन 90 किलोमीटर जुनूब में वाक़े इस तनसीब में खुदाई के काम की इत्तला दी थी। उस वक्त सेटेलाइट तस्वीर में सिर्फ कारकुनों को साइट पर असल हैवी वाटर रिएक्टर के करीब तकरीबन 150 मीटर लंबा और 60 मीटर चौड़ा गड्ढा खोदते हुए दिखाया गया था। पिछले महीने ली जाने वाली तस्वीरें जो अभी हाल ही में रिलीज की गई हैं, उनमें खुदाई की जगह पर वसी पैमाने पर तमीराती काम होते देखा जा सकता है। इन तस्वीरों में लगता है कि साइट पर मोटी कंक्रीट की दीवारें खड़ी की गई हैं, जो ज़ेर ज़मीन कई मंजिलों पर मुश्तमिल है। दोस्तों, दूसरी तरफ इसराइल ने ऐलान किया है
کہ اس نے ایک نیا جاسوسی کرنے والا سیٹلائٹ زمین کے مدار میں بھیج دیا ہے جو مشرق وسطیٰ میں اس کی نگرانی کی صلاحیت میں اضافہ کرے گا۔ اسرائیلی حکام کے مطابق دن ہو یا رات یہ سیٹلائٹ 50 سینٹی میٹر تک چھوٹی اشیاء کی بھی تصویر بنا سکتا ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹس کا کہنا ہے کہ ہورائزن 19 سیٹلائٹ کی لانچ دشمن کے لیے یہ پیغام ہے کہ ہم ہر وقت اور ہر صورتحال میں ان پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ یہ سیٹلائٹ لانچ اسرائیل اور ایران کے درمیان 12 روزہ تنازع کے 2 ماہ بعد ہوئی ہے، جس دوران اسرائیل نے ایران کے فوجی اور جوہری مراکز کے ساتھ رہائشی علاقوں کو بھی نشانہ بنایا جو اسرائیل سے 1000 کلومیٹر سے زیادہ فاصلے پر واقع تھے۔ ایران نے جواب میں اسرائیل پر میزائل داغے جن میں سے کئی کو مار گرایا گیا، لیکن 100 سے زائد فضائی دفاعی نظاموں کو پار کر کے نشانے پر لگے۔ یہ سیٹلائٹ بھی اسرائیل نے ایران کی نگرانی کرنے کے لیے بیچا ہے کیونکہ ایران اسرائیل جنگ میں امریکا نے ایران کی فردو نیوکلیئر سائٹ تو تباہ کر دی تھی، لیکن ایران اس دوران 500 کلو افزودہ یورینیم نکالنے میں کامیاب ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے کسی قسم کا تابکاری مواد کا اخراج نہیں ہوا تھا۔ اب اسرائیل کو یہ تشویش ہے کہیں ایران دوبارہ نیوکلیئر پروگرام پر کام شروع نہ کر دے، اس لیے اب وہ سیٹلائٹ کے ذریعے مسلسل نگرانی کرے گا۔ جیسے ہی کوئی غیر معمولی نقل و حرکت نظر آئے گی، اسرائیل فوراً اسے آغاز میں ہی روک سکے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں پشاور سے گرفتار کیے گئے انڈین آرمی کے حاضر سروس میجر کی۔ یہ دوسرا بڑا واقعہ ہے۔ اس سے پہلے 2016 میں بھارتی نیوی کا حاضر سروس کمانڈر کلبھوشن جادیو گرفتار کیا گیا تھا۔ اب 9 سال بعد ایک اور بھارتی فوج کا میجر پکڑا گیا۔ اس حوالے سے کچھ خصوصی تفصیلات ہیں جو مختلف ذرائع اور اوپن سورس انٹیلیجنس کے ذریعے سامنے آئی ہیں۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کلبھوشن جادیو ایران کے راستے پاکستان میں داخل ہوا تھا اور بلوچستان میں دہشت گردی کے نیٹ ورک چلاتا رہا۔ یہ بات بھی واضح ہے کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را دہشت گرد تنظیم BLA کی مکمل مدد کرتی ہے۔ دنیا بھر میں جاسوسوں کے نیٹ ورکس ہونا کوئی نئی بات نہیں، لیکن کسی ملک کی حاضر سروس فوجی افسر کا دوسرے ملک میں جاسوسی کرتے ہوئے پکڑا جانا معمولی واقعہ نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ کلبھوشن جادیو کا معاملہ پوری دنیا میں ہلچل کا باعث بنا تھا۔ تازہ ترین معاملے پر بات کرتے ہیں۔ اطلاعات ہیں کہ پشاور میں ایک مسجد کے امام کے بیس میں بھارتی فوج کا حاضر سروس افسر میجر دلبہار سنگھ فجر کے وقت گرفتار کیا گیا۔ یہ شخص لمبے عرصے سے بطور امام مسجد پاکستانی معاشرے میں ضم ہو چکا تھا۔ وہ نہ صرف جاسوسی کر رہا تھا بلکہ دہشت گردوں کو سہولت اور فرقہ وارانہ انتشار بھی پھیلا رہا تھا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ دشمن کس حد تک پاکستانی معاشرے میں گھس چکا ہے کہ ایک سکھ بیس بدل کر نہ صرف مسلمان بن کر بلکہ امام مسجد بن کر لوگوں کو گمراہ کرنے اور فتنہ فساد بپا کرنے میں مصروف تھا۔ یہ گرفتاری ایک اور واضح ثبوت ہے کہ بھارت اپنی خفیہ ایجنسی را کے ذریعے حاضر سروس فوجی افسران کو پاکستان میں دہشت گردی اور جاسوسی کے لیے استعمال کرتا ہے۔ پہلے کلبھوشن جادیو اور اب میجر دلبہار سنگھ اس بات کے جیتے جاگتے ثبوت ہیں۔ اس گرفتاری کے بعد بھارت کو عالمی سطح پر ایک بڑا سفارتی دھچکا لگنے والا ہے۔ بھارت پہلے ہی چین، روس اور عرب ممالک کی جانب سے جھٹکے کھا رہا ہے۔ سعودی عرب نے تیل کی سپلائی روک دی ہے اور امریکہ اور یورپ بھی بھارت سے ناراض ہے۔ ایسے میں یہ واقعہ بھارت کے مکروہ کردار کو مزید بے نقاب کرے گا۔ اس گرفتاری نے واضح کر دیا کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را صرف عام ایجنٹوں یا مقامی سہولت کاروں تک محدود نہیں بلکہ اپنے حاضر سروس فوجی افسروں کو بھی پاکستان میں بھیج کر جاسوسی، دہشت گردی اور فرقہ واریت پھیلانے کے منصوبے پر عمل پیرا ہے۔ اس سے یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ بھارت کا ہدف صرف معلومات اکٹھی کرنا نہیں بلکہ براہ راست مذہبی انتشار اور خانہ جنگی کو ہوا دینا بھی ہے۔ یہ گرفتاری پاکستان کی انٹیلیجنس صلاحیتوں کا بھی ثبوت ہے۔ دنیا بھر میں دشمن کے نیٹ ورک کو توڑنے کے لیے صرف طاقت نہیں بلکہ صبر، حکمت اور بروقت کارروائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ مارخور نے نہ صرف بھارتی نیٹ ورک کی نگرانی کی بلکہ عین وقت پر ایسی گرفتاری کی جو بھارت کے لیے سفارتی محاذ پر ایک بڑا دھچکا ثابت ہوگی۔ یہ واقعہ نہ صرف دشمن کے عزائم کو بے نقاب کرتا ہے بلکہ دنیا کو یہ باور کرانے کے لیے ایک اور ناقابل تردید ثبوت فراہم کرتا ہے کہ بھارت خطے میں امن کا نہیں بلکہ انتشار اور دہشت گردی کا سب سے بڑا سہولت کار ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان اس معاملے کو بھرپور طریقے سے عالمی فورمز پر اجاگر کرے تاکہ بھارت کی ریاستی دہشت گردی پر دنیا آنکھ بند نہ رکھ سکے۔